ऐसे जब आपको हर जगह से ये नारे बुलंद होते हुए नजर आ रहे हैं, ये सदाएं लगती हुई नजर आ रही हैं कि उलमाए इकराम ने जो है ना झूठ बोलना शुरू कर दिया, उलमाए इकराम लोगों को दीन से दूर कर रहे हैं और उलमाए इकराम ने दीन को बेचना शुरू कर दिया। तो ये बात अपने मुआशरे में ये नारा जरूर सुना होगा कि उलमाए इकराम आपस में हमें लड़ाते हैं, मुआशरे को जो है ना माशरे में लड़ाइयाँ पैदा करते हैं। मैं आपको कहना चाहता हूँ, पहले किसी आलिम की तहकीक कर लें। यार ये मौलवी जो है ना फतवे देते हैं, कोई भी मामला हो जाए ना ये जो है ना उल्टी सीधी बात कर देते हैं, ये जो है ना बस हमें फतवे देते हैं और हमें जो है ना बस हमारे अंदर जुदाइयाँ पैदा करते हैं। किस तरह चुनो, जिन लोगों ने उलमाए इकराम पर बगैर किसी वजह के तनकीद की, बगैर किसी वजह के उनको कहीं पर जो है ना मुआशरे में नीचा दिखाने की कोशिश की, अभी जाएं, अभी उनकी हिस्ट्री उठाएं, आपको वो पस्त नजर आएंगे। जो आपके सामने बात कर रहा है और आपको वो बात अच्छी नहीं लग रही, फॉर एग्जांपल कोई बंदा सूद खा रहा है, अल्लाह हिफाजत फरमाए, अब उलमा इकराम जो है ना सूद के खिलाफ बात कर रहे हैं, अब ये बंदा जाके घर जाके कहे कि भाई ये उलमा इकराम आपस में लड़ाते हैं, तो उस बंदे की अकल का मसला है। एक और बात हमारे मुआशरे में फैलाई जाती है कि यार ये दीन को बेचते हैं, अक्सर बातें सुनते हैं ये दीन को बेचते हैं। भाई दीन को क्या बेचते हैं कि जो इतने खुद मुख्तार हैं कि जो 20, 25, 30 हजार की तनख्वाह में पूरे महीने का चाहते हैं कि भाई हमने गुस्से में अपनी बीवी को तलाक दे दी है, उलमा इकराम कहते हैं भाई तलाक गुस्से में हो या नरमी में हो, ये जो भी हो तो तलाक तलाक है। अब ये कहते हैं भाई ये गलत फतवे देते रहते हैं, ये लड़ाइयाँ और जुदाइयाँ पैदा करते हैं। नहीं, ये आपका अपना मसला है, आपका गलत फेल है कि भाई आपने क्यों तलाक दी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा फिर मोहम्मद मूसा आपके सामने हाजिर है और इंतहाई इंपॉर्टेंट और ज़रूरी गुफ्तगू लेकर हाजिर हुआ है। आज की हमारी वीडियो हर बंदे के लिए सुनना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि इस वजह से जब आपको हर जगह से ये नारे बुलंद होते हुए नज़र आ रहे हैं, ये सदाएं लगती हुई नज़र आ रही हैं कि उलमाए इकराम ने जो है ना झूठ बोलना शुरू कर दिया, उलमाए इकराम लोगों को दीन से दूर कर रहे हैं और उलमाए इकराम ने दीन को बेचना शुरू कर दिया, तो ये बातें सुनना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर पर मैं अपने यंगस्टर को कहना चाहूँगा कि अगर आप अपनी अगली ज़िंदगी को संवारना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में दीन को लाना चाहते हैं, ये गुफ्तगू आपके लिए बहुत जरूरी है। एक बात याद रखिएगा, हमारे मुआशरे में चंद ऐसे लोग होते हैं जो कि पॉजिटिव किरदार अदा करते हैं, होते बहुत ज्यादा थोड़े हैं लेकिन बहुत ज्यादा नेगेटिव किरदार जो है ना उसको खत्म करते हैं और मुस्बत किरदार को अदा करते हैं। उनमें से एक तबका उलमा इकराम का, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैरि व यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर, कि तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को जो है ना दीन की तरफ बुलाए, नेकी की तरफ बुलाए और बुराई से रोके। तो आजकल अगर आप पूरे मुआशरे का सर्वे कर लें, पूरी सोसाइटीज का सर्वे कर लें, तो आपको वाहिद वो जमात मिलेगी जो कि उलमा इकराम की, जो लोगों को नमाज, दीन, रोजे की तरफ बुला रही है और लोगों को गुनाहों से और उल्टी सीधी चीजों से दूर कर रही है। नंबर 2 पर आप हदीस मुबारक भी खोल लें कि दीन का इल्म हासिल करना और उसको फैलाना कितना ज्यादा अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी ने उसकी फजीलत बयान की कि मन युरिदिल्लाहु बिखैरिन युवफ़िक़हु फ़िद्दीन, और ये यानी कि अल्लाह ताला जिससे भलाई का इरादा करते हैं, जिससे नेकी का इरादा करते हैं, यानी कि यूं कहा जाए जिसको अपना बनाना चाहते हैं तो उसको दीन की समझ अता फरमा देते हैं। एक जगह पर अल्लाह के नबी ने एक और मौके पर फरमाया, इन्नल्लाह इज़ा अरादा बिअब्दिन खैर, अल्लाह ताला जब किसी बंदे से नेकी का इरादा करते हैं तो उसको इस्तेमाल करते हैं। तो पूछा गया या रसूलुल्लाह कैसे इस्तेमाल करते हैं, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि युवफ़िक़हु बिअमलिन सालिह क़ब्ल अल मौत, उसको नेक अमल की तौफीक दे देते हैं मौत से पहले। तो लिहाजा नेक अमल की तौफीक मिलना अल्लाह ताला की तरफ से जो है ना ये बहुत मुस्बत मैसेज होता है, और ये बंदा जो भी भलाई की तरफ जाता है, नेकी की तरफ जाता है, दीन की तरफ जाता है, वो अल्लाह ताला के करीब होता जाता है। अब ये बातें सुनने के बाद आपको मालूम हो गया होगा इस मुआशरे में जो नेकी की तरफ बुला रहे हैं और बुराइयों से रोक रहे हैं वो उलमा इकराम का तबका, इसके आगे कोई और तबका नहीं है। इसके बाद दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपने अपने मुआशरे में ये नारा जरूर सुना होगा कि उलमा इकराम आपस में हमें लड़ाते हैं, मुआशरे को जो है ना माशरे में लड़ाइयाँ पैदा करते हैं। मैं आपको कहना चाहता हूँ, पहले किसी आलिम की तहकीक कर लें कि वो आलिम है भी या नहीं, या वो बंदा ऐसी बात कर रहा है कि जिसकी वजह से जो है ना लड़ाई हो रही है कि वो बात सही भी है या नहीं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आलिम वो बंदा नहीं होता कि जो आपके सामने दीन की बात करे। आलिम की पूरी तहकीक करे कि आलिम कहते किसे हैं। हाँ, अगर वो आलिम हो, सही आलिम, उसके बावजूद आपको एक बातें मिल जाए, उसकी वजह से आप पूरे उलमाए तबके को, पूरे उलमाए इकराम को बोल दें, ये इंतहाई बुरी आदत है। आप डॉक्टर्स में चले जाएं, आप इंजीनियरिंग में चले जाएं, बाज़ डॉक्टर तो आपको ऐसे मिलेंगे कि जो बहुत ज्यादा जो है ना ऐसी बीमारियों का गलत इलाज कर देते हैं कि बाज़ आदमी की डेथ हो जाती है, और बाज़ औक़ात आपको ऐसे इंजीनियर मिल जाते हैं कि जो ऐसी बिल्डिंग बनाते हैं कि 3 या 4 महीने बाद वो बिल्डिंग जमीन बोस हो जाती है, गिर जाती है, और उसमें लाखों लोगों की बाज़ औक़ात डेथ हो जाती है। तो लिहाजा ये जो अगर 1-2 बंदे आपको नेगेटिव बातें मिल रही हैं, आप उसकी वजह से पूरी उलमा इकराम की जमात को कहें कि ये लड़ाते हैं, ये है वो है, तो इंतहाई गलत और ये मुजरिमाना अमल है आपका। उसके बाद आप ये देखें
ایک عالم جو آپ کے سامنے بات کر رہا ہے اور آپ کو وہ بات اچھی نہیں لگ رہی، فار ایگزامپل کوئی بندہ سود کھا رہا ہے، اللہ حفاظت فرمائے، اب علماء کرام جو ہے نا سود کے خلاف بات کر رہے ہیں، اب یہ بندہ جا کے گھر جا کے کہے کہ بھائی یہ علماء کرام آپس میں لڑاتے ہیں، تو اس بندے کی عقل کا مسئلہ ہے، وہ سود کھا رہا ہے، وہ حرام کام کر رہا ہے، علماء کرام تو اس کو روک رہے ہیں، تو اب وہ کہے کہ مجھے علماء کرام جو ہے ہمیں لڑا رہے ہیں، تو یہ اس کی غلط فہمی ہے، اس کو تو بلکہ حلال کام کی طرف لے کے آ رہے ہیں، تو یہ لڑانا نہیں ہوتا، یہ اس کی خود غلط فہمی اور اس کا غلط کام میں ملوث ہونا ہے۔ ایک اور بات جو کہ اکثر ہمارے جو ہے نا ینگسٹر کہتے ہیں، یار یہ مولوی جو ہے نا بس فتوے دیتے ہیں، کوئی بھی معاملہ ہو جائے نا یہ جو ہے نا الٹی سیدھی بات کر دیتے ہیں، یہ جو ہے نا بس ہمیں فتوے دیتے ہیں اور ہمیں جو ہے نا بس ہمارے اندر جدائیاں پیدا کرتے ہیں۔ اس کی بہترین مثال طلاق کی ہے، بعض آتے ہیں کہ بھائی ہم نے غصے میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے، علماء کرام کہتے ہیں بھائی طلاق غصے میں ہو یا نرمی میں ہو، یہ جو بھی ہو تو طلاق طلاق ہے۔ اب یہ کہتے ہیں بھائی یہ غلط فتوے دیتے رہتے ہیں، یہ لڑائیاں اور جدائیاں پیدا کرتے ہیں، نہیں، یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، آپ کا غلط فعل ہے کہ بھئی آپ نے کیوں طلاق دی، تو لہذا اپنے عمل کو لے کر علماء کرام پر ٹونٹ مارنا، علماء کرام سے جو ہے نا باتیں کرنا، بدتمیزی کرنا، یہ آپ کی بہت بڑی غلط فہمی اور غلط ایک چیز ہے جو آپ کے اندر پائی جا رہی ہے۔ تو علماء کرام کو کچھ نہ کہیں، آپ نہ طلاق دیں، آپ نہ ایسی باتیں کریں۔ اس کے بعد ایک اور بات جو کہ ہمارے معاشرے میں پھیلائی جاتی ہے کہ یار یہ دین کو بیچتے ہیں، یہ اکثر باتیں سنتے ہیں یہ دین کو بیچتے ہیں۔ بھئی دین کو کیا بیچتے ہیں کہ جو اتنے خود مختار ہیں کہ جو 20 25 30 ہزار کی تنخواہوں میں پورے مہینے کا اپنا بندوبست کرتے ہیں اور کسی بندے کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دیتی کہ ان کے گھر کے حالات کیا چل رہے ہیں، تو یہ کیا دین کو بیچ رہے ہیں، یہ ہے استغنا۔ یہ علماء کرام استغنا کر رہے ہیں، دین کو نہیں بیچ رہے۔ ہاں جو 2 3 آپ کو مل جائیں آپ ان کو نہ سنیں، لیکن پوری سوسائٹی میں سے ساروں لوگوں کو آپ یہ کہہ دیں کہ بھائی یہ جو ہے نا غلط کام کرے، یہ انتہائی مجرمانہ فعل ہے۔ سارے علماء کرام ایسے نہیں ہیں۔ اس کے بعد آپ کو میں ایک اور بات بتاتا چلوں، جن لوگوں نے علماء کرام پر بغیر کسی وجہ کے تنقید کی، بغیر کسی وجہ کے ان کو کہیں پر جو ہے نا معاشرے میں نیچا دکھانے کی کوشش کی، ابھی جائیں ابھی ان کی ہسٹری اٹھائیں، آپ کو وہ پست نظر آئیں گے، وہ آپ کو ذلیل نظر آئیں گے، وہ آپ کو جو ہے نا سب سے کمتر نظر آئیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے علماء کرام کو جو کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، جو کہ اللہ کے نبی کے محبوب ہیں، جو اپنے آپ کو جو ہے نا اپنے آپ کو مشقتوں میں ڈال کے دین کو پھیلاتے ہیں، وہ لوگ آپ ان پر تنقید کر رہے ہیں، آپ ان کی تنقید کر رہے ہیں، آپ ان کو نیچے دکھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ذلیل کیا اور ان کی نسلوں میں دین نہیں آئے گا، یہ بات پکی ٹھکی ہے اور تجربہ ہے۔ یہ کہا جاتا ہے نا کہ بھئی آزمودہ نسخہ ہے، نسخہ جو ہے نا وہ آزمایا ہوا ہے، تو یہ وہی بات ہے۔ جو بندہ علماء کرام کو اور وہ لوگ جو کہ دین کی محنت کر رہے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں، ان کو بغیر کسی وجہ کے تنقید کرے گا، چاہے وہ ہمارے ینگسٹر ہو، چاہے ہماری سیاسی پارٹی ہو، چاہے کوئی بھی ہو، لیکن اگر علماء کرام پر ایسی تنقید، کیا پتہ کہ وہ عالم اللہ کے نزدیک اتنے محبوب ہوں کہ اس ایک بندے کی آپ کی وجہ سے آہ نکل گئی ہو، اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا ان کی اس بد دعا کو قبول کر لیا، آپ کا کہاں سے کہاں چلے جائیں گے آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا میں اپنے ینگسٹر کو کہنا چاہتا ہوں، معاشرے کی باتوں پہ توجہ نہ دیں، علماء یہ علماء وہ، ان کو تو اختلاف ہی ختم نہیں ہوتا۔ بھائی اختلاف اب علماء کا علمی اختلاف ہے، اب بعض اوقات جو ہے نا ہمارے ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں بھائی اس درد کے لیے یہ والی میڈیسن ضروری ہے، آپ دوسری سوسائٹی میں جائیں گے وہ کہیں گے نہیں اس درد کے لیے یہ والی میڈیسن ضروری ہے، میری میڈیسن کھائیں۔ تو بھائی علمی اختلاف تو ہر جگہ چلتا ہے، ڈاکٹرز کا چلتا ہے، انجینئر کا چلتا ہے، کوئی بندہ اس طرح کی بلڈنگ بنا رہا ہے، وہ کہے گا بھائی نہیں اس طرح بنایا جائے، یہاں سے سیڑھیاں نکالی جائیں، تو کہتے ہیں نہیں بھائی یہاں سے نہیں یہاں سے نکالیے۔ تو یہ اختلاف تو ہر جگہ چلتا ہے، لیکن ان کی وجہ سے آپ انجینئر کو گالیاں دینے لگ جائیں، انجینئر کی نفی کرنے لگ جائیں، یہ انتہائی غلط فعل ہے۔ آپ اس فعل میں نہ بڑھیں۔ میں ینگسٹر کو کہہ رہا ہوں آپ علماء کرام سے جڑیں، اپنے مسائل پوچھیں، اپنے مسائل بتائیں۔ آج کل کے ہمارے ینگسٹر کو مسائل ہی نہیں پتا، بعض دفعہ تو سننے سے پوچھنے سے پتہ لگتا ہے کہ پاکی اور ناپاکی کے مسائل نہیں پتا۔ نہیں بھائی ہم تو بس جو ہے نا صرف بس یہ ہاتھ دھو لیتے ہیں اور منہ دھو لیتے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ غسل میں جو ہے نا پاؤں بھی دھوتے ہیں، وضو میں پاؤں بھی دھوتے ہیں، بس ہم جو ہے نا ایسے ہی آ جاتے ہیں۔ تو یہ وہ باتیں ہیں کہ جس کے ذریعے معاشرہ جو ہے نا کہاں جا رہا ہے۔ تو لہٰذا علماء کرام سے جو ہے نا بدظن نہ ہو اور بدگمانی نہ کرے، جو آپ کو اچھا لگتا ہے، جو آپ کو پسند ہے، آپ ان کی گفتگو سنیں، ان کے سامنے اپنے معاشرے کو ڈسکس کریں، اور خاص طور پہ اگر آپ کے سامنے کوئی بندہ علماء کرام کی تذلیل کرے، آپ کہتے ہیں نہیں بھائی علماء کرام جھوٹے نہیں ہیں، ہاں تحقیق کر کے بات کریں، آپ تحقیق کر لیں۔ لہٰذا ہر عالم کو برا نہ کہیں، ہر مفتی کا کام کو برا نہ کہیں، ہمارے عمومی فضا بنتی جا رہی ہے، لیکن آپ ایسا نہ کریں۔ امید کرتا ہوں یہ علماء کرام کے متعلق بات اچھی لگی ہوگی، انشاءاللہ اس پر آپ پورا عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔